अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आप सबको अल्लाह ताला के इस पाक महीने रमज़ान मुबारक की मुबारकबाद पेश करते हैं। हमारे सेशन में रमज़ान मुबारक में रोज़ाना हर पारे में से एक सफ़े की तिलावत की जाएगी और उसका तर्जुमा पेश किया जाएगा। फिर अख्ताम पर आपसे कुछ सवालात किए जाएंगे जिनके जवाब देने पर आपको मिल सकते हैं कीमती इनामात। तो आएँ आज सूरह बकरा की आयत नंबर 6 से 18 तक की तिलावत सुनते हैं। याद रहे आपको हमारे साथ तिलावत भी करनी है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुन्ज़िरहुम ला युमिनून। ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समअहिम व अला अबसारिहिम ग़िशावह व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। व मिनन्नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल आख़िरि व मा हुम बिमुअ्मिनीन। युख़ादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू वमा यख़दऊन इल्ला अन्फुसहुम वमा यशऊरून। फ़ी क़ुलूबिहिम मरज़ुन फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा वलहुम अज़ाबुन अलीमुन बिमा कानू यकज़िबून। वइज़ा क़ील लहुम ला तुफ़्सिदू फ़िल अर्ज़ि क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून। अला इन्नहुम हुमुल मुफ़्सिदून वलाकिन ला यशऊरून। वइज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमनन्नास क़ालू अनुमिनु कमा आमनस्सुफ़हाअ अला इन्नहुम हुमुस्सुफ़हाअ वलाकिन ला यअलमून। वइज़ा लक़ुल्लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना वइज़ा ख़लौ इला शयातीनिहिम क़ालू इन्ना मअकुम इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन। अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम व यमुद्दुहुम फ़ी तुग़यानिहिम यअमहून। उलाइका अल्लज़ीना इश्तरवुज़्ज़लालत बिल्हुदा फ़मा रबिहत तिजारतुहुम वमा कानू मुहतदीन। मसलुहुम कमसलिल्लज़ी इस्तवक़द नारन फ़लम्मा अज़ाअत मा हौलहु ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम व तरकहुम फ़ी ज़ुलुमातिन ला युबसिरून। सुम्मुन बुक्मुन उम्युन फ़हुम ला यरजिऊन। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेशक जिन लोगों ने कुफ्र इख्तियार किया इनके लिए बराबर है ए रसूल, ख्वाह तुम इन्हें डराओ या ना डराओ वो ईमान नहीं लाएंगे। इनके दिलों पर और इनके कानों पर खुदा ने निशानी लगा दी है कि ये ईमान ना लाएंगे और इनकी आंखों पर पर्दा पड़ा हुआ है और इन्हीं के लिए बहुत बड़ा अज़ाब है। और बाज़ लोग ऐसे भी हैं जो ज़बान से तो कहते हैं कि हम खुदा पर और क़यामत के दिन पर ईमान लाए, हालांकि वो दिल से ईमान नहीं लाए। खुदा को और उन लोगों को जो ईमान लाए खुद धोखा देते हैं, हालांकि वो आप अपने आप को ही धोखा देते हैं और कुछ शऊर नहीं रखते। इनके दिलों में मर्ज़ था ही, अब खुदा ने इनके मर्ज़ को और बढ़ा दिया और वो लोग झूठ बोला करते हैं, इसलिए इन पर तकलीफ़ दे अज़ाब है
اور جب کہا جاتا ہے ان سے کہ ملک میں فساد نہ کرتے پھرو تو کہتے ہیں ہم تو صرف اصلاح کرتے ہیں۔ خبردار ہو جاؤ، بے شک یہی لوگ فسادی ہیں، لیکن سمجھتے نہیں۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جس طرح اور لوگ ایمان لائے تم بھی ایمان لاؤ تو کہتے ہیں کیا ہم بھی اس طرح ایمان لائیں جس طرح اور بیوقوف ایمان لائے۔ خبردار ہو جاؤ، یہی لوگ بیوقوف ہیں لیکن نہیں جانتے۔ اور جب ان لوگوں سے ملتے ہیں جو ایمان لا چکے تو کہتے ہیں ہم تو ایمان لا چکے، اور جب اپنے شیطانوں کے ساتھ تخلیہ کرتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو مسلمانوں کو بناتے ہیں، وہ کیا بنائیں گے۔ خدا ان کو بناتا ہے اور ان کو ڈھیل دیتا ہے کہ وہ اپنی سرکشی میں غلطیوں پیچا رہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی خرید کی، پھر نہ ان کی تجارت ہی نے کچھ نفع دیا اور نہ لوگوں نے ہدایت پائی۔ ان لوگوں کی مثل تو اس شخص کی سی مثل ہے جس نے رات کے وقت مجمع میں بھڑکتی ہوئی آگ روشن کی، پھر جب آگ کے شعلے نے اس کے گرد و پیش خوب جلا کر دیا تو خدا نے ان کی روشنی لے لی اور ان کو گھٹا توپ اندھیرے میں چھوڑ دیا کہ اب انہیں کچھ سجھائی نہیں دیتا۔ یہ لوگ بہرے، گونگے، اندھے ہیں کہ پھر اپنی گمراہی سے باز نہیں آ سکتے۔ ابھی آپ کے سامنے سورہ بقرہ آیت نمبر 6 سے 18 تک کی تلاوت کی گئی ہے، اور یقیناً آپ نے ہمارے ساتھ تلاوت بھی کی ہوگی۔ تو چلیں اب میں آپ سے چند سوالات پوچھوں گا جس کے جوابات آپ کو کمنٹس میں دینے ہوں گے۔ سوال نمبر 1، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین پر نہ برپا کرو تو کہتے ہیں ہم تو صرف اصلاح کرنے والے ہیں۔ سوال نمبر 2، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ دوسرے مومنین کی طرح ایمان لے آؤ تو کہتے ہیں کہ ہم کی طرح ایمان اختیار کر لیں، حالانکہ اصل میں یہی ہیں اور انہیں اس کی واقفیت بھی نہیں ہے۔ سوال نمبر 3، یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کو دے کر گمراہی خرید لی ہے، جس سے نہ کوئی فائدہ ہے اور نہ اس میں کسی طرح کی ہدایت ہے۔